माशाअल्लाह जज़ाक अल्लाह इर्तिका राय पुरी आपसे मुखातिब थे हजरात। जन्नत की गुफ्तगू हो रही थी। चार मिसरे मुलाहिजा फरमाएं। नारे सलवात। बारह दीगर आवाज़ बुलंद सलवात। इब्तिदाई कलाम में जन्नत की गुफ्तगू की शायर कहता है कि मलंगों की निगाहों में अजब मस्ती नजर आई। मुलाहिजा हो जाए मुतवज्जे हजरात कि मलंगों की निगाहों में अजब मस्ती नजर आई, बुलंदी आसमानों की उन्हें पस्ती नजर आई। मलंगों की निगाहों में अजब मस्ती नजर आई, बुलंदी आसमानों की उन्हें पस्ती नजर आई। कभी बैलोल ने बेची कभी हुर ने खरीदी है, खुदावंदा तेरी जन्नत बड़ी सस्ती नजर आई। खुदावंदा तेरी जन्नत बड़ी सस्ती नजर आई। शहजादा गुलरेज साहब रामपुरी ने एक शेर में बात कही कि अश्के गमे हुसैन की कीमत न मिल सकी, जन्नत मिली थी वो भी फकीरों में बांट दी। जन्नत मिली थी वो भी फकीरों में बांट दी। बाबुल हवाइज का जिक्र हो रहा था। हजरत आप बेदार रहे, मैं खूबसूरत तरन्नुम आप हजरात के सामने पेश करने जा रहा हूं। बाबुल हवाइज की गुफ्तगू हो रही थी। चार मिसरे मुलाहिजा फरमाए, एक दो मतला और एक शेर। मुलाहिजा फरमाए कि दुनिया में जो फैली हुई खुशबूए वफा है, जितना आस्ते से पढ़ना उतना आस्ते से मत सुनिएगा। दुनिया में जो फैली हुई खुशबूए वफा है, वो परचमे गाजी के फरेरे की हवा है। दुनिया में जो फैली हुई खुशबूए वफा है, वो परचमे गाजी के फरेरे की हवा है। तो 100 बार कलम काटते हाथों से गिरा है, तब जाके कहीं हजरत अब्बास लिखा है। 100 बार कलम काटते हाथों से गिरा है। बाबा से बुलंद सब मिलजुल के दुनिया में जो फैली हुई खुशबू वफा है, वो परचमे गाजी के फरेरे की हवा है। वो परचमे गाजी के फरेरे की हवा है। 100 बार कलम काटते हाथों से गिरा है, तब जाके कहीं हजरत अब्बास लिखा है। तो ये कौन अली ही की तरह घर से चला है, ये कौन अली ही की तरह घर से चला है। अरे हैरान नुसैरी भी खड़ा देख रहा है। ये कौन अली ही की तरह घर से चला है, हैरान नुसैरी भी खड़ा देख रहा है। तो कल तक जो अकड़ता था फसील, आज वो दरिया अब्बास के कदमों में पड़ा लौट रहा है। अब्बास के कदमों में पड़ा लौट रहा है। आप हजरात बेदार हैं। बगैर किसी तमहीद के मैं एक मुतरन्निम शायर बनारस से तशरीफ लाए हुए मोहतरम जनाब ऋषि बनारसी साहब से गुजारिश कर रहा हूं कि तशरीफ लाएं। आप हजरात बावत बुलंद नारे सलवात से इस्तेमाल करें। हाज़रीन महफिल सलामुन अलैकुम। बाबुल हवाइज के हवाले से एक मतला एक शेर समात फरमाया। जी भाई। आया हुसैन का जो अलमदार घाट पर, समात फरमाए जहाँ जहाँ बतौर खास समात फरमाए। आया हुसैन का जो अलमदार घाट पर, ठहरा ना फिर कोई भी जफाकार घाट पर, ठहरा ना फिर कोई भी जफाकार घाट पर, रुख करके फौज शाम की जानिब ये फिर कहा। अब तुम बताओ कौन
تم بتاؤ کون ہے مختار گھاٹ پر، اب تم بتاؤ کون ہے مختار گھاٹ پر، صلوات ہو گئے محمد و آل محمد پر۔ ایک مطلب ایک شعر اور باب الحوائج کے حوالے سماعت فرمائیں، دیکھیں گے۔ دادا کی شان باپ کی ہمت لیے ہوئے، سماعت میں جا بطور خاتمہ فرمائیں۔ دادا کی شان باپ کی ہمت لیے ہوئے، سینے میں اپنے شوق شہادت لیے ہوئے، سینے بتا رکھا سوال کیا جاتا ہے، سینے میں اپنے شوق شہادت لیے ہوئے، عباس جب پڑھے تو کہاں فوج شام نے، چوتھا مصرع بطور خاص جا سما فرمایا، عباس جب پڑھے تو کہاں فوج شام نے، آتا ہے کون رن میں قیامت لی، عباس جب پڑھے تو کہاں فوج شام نے، آتا ہے کون رن میں قیامت لیے ہوئے، آتا ہے کون رن میں قیامت لیے ہوئے، صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد پر۔ حسین بھائی ایک مسئلہ ایک شعر باب الحوائج کے حوالے سے سماعت سرکار دیکھیں گے، جی بھائی دیکھیں۔ اس کو دنیا نہ بتا پائے گی کیسا ہوگا، سماعت فرمائیں، اس کو دنیا نہ بتا پائے گی کیسا ہوگا، جو دعائے دل حیدر کا نتیجہ ہوگا، بطور خاص تیسرا چوتھا مصرع سے جا سما فرمائے، بطور خاص سما فرمائے، جو دعائے دل حیدر کا نتیجہ ہوگا، اب نہ اٹھے گا کبھی دست دعائے حیدر، بطور خاص چوتھا مصرع جا سما فرمائے، بطور خاص سما فرمائے، اب نہ اٹھے گا کبھی دست دعائے حیدر، اب نہ عباس کے جیسا کوئی پیدا ہوگا، اب نہ عباس کے جیسا کوئی پیدا ہوگا۔ ایک مسئلہ ایک شعر اور سماعت فرمائیں باب الحوائج کے حوالے سے۔ اے جہاں والو سنو، رتبہ ہے کیا عباس کا، سماعت فرمائیں جہاں اجازت ہے، اے جہاں والو سنو، رتبہ ہے کیا عباس کا، اے جہاں والو سنو، رتبہ ہے کیا عباس کا، باد حیدر نام ہے مشکل کشا عباس کا، باد حیدر نام ہے
मुश्किल कुशा अब्बास का तीसरा चौथा मिसरा बतौर खास मातरमा है। बाद है दर नाम है मुश्किल कुशा अब्बास का, तेरी ताकत का भरम एक पल में खो जाता यज़ीद। चौथा मिसरा बतौर खास मातरमा है। तेरी ताकत का भरम एक पल में खो जाता यज़ीद। और अगर रोक लेता रास्ता अब्बास का, और अगर रोक लेता रास्ता अब्बास का। सलवात पढ़ रहे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नारे हैदरी, नारे सलवात। एक मतला 3-4 शेर समाप्त फरमाएं, देखेंगे अबुल हवाइज के हवाले से। अब्बास इब्न साक़िए कौसर का नाम है। समाप्त फरमाएं जान जान। अब्बास इब्न साक़िए कौसर का नाम है। खतरे का ये नहीं है समुंदर का नाम है। खतरे का ये नहीं है समुंदर का नाम है। अब याद शेर बतौर खास मातरमा है। अपना पेसर बुतूल ने यूं ही नहीं कहा, बतौर खास मातरमा। अपना पेसर बुतूल ने यूं ही नहीं कहा, ये आरज़ू वफ़ात है खैबर का नाम है। ये आरज़ू वफ़ात है खैबर का नाम है। जिस पर सवार हो के बचा दीने मुस्तफा। समाधान है शेर वो। जिस पर सवार हो के बचा दीने मुस्तफा, अब्बास उस जहाज के लंगर का नाम है। अब्बास उस सलवात पढ़ रहे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। एक मरतबा मिलजुल कर सलवात पढ़ दें। अबुल हवाइज के हवाले से एक मरतबा 3 शेर और समाप्त फरमा लें। मिलजुल कर सलवात पढ़ दें मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हेलो। अगर ढूंढे तो इस दुनिया में आखिर क्या नहीं मिलता। मतलब हाजिर है। अगर ढूंढे तो इस दुनिया में आखिर क्या नहीं मिलता। अगर ढूंढे तो इस दुनिया में आखिर क्या नहीं मिलता। मगर भाई कोई अब्बास के जैसा नहीं मिलता। मगर भाई कोई अगर ढूंढे तो इस दुनिया में आखिर क्या नहीं मिलता। मगर भाई कोई
अब्बास के जैसा नहीं मिलता, मगर भाई कोई अब्बास के जैसा नहीं मिलता। ये शेर तारीख के हवाले से समा समय ज्यादा सरकार देखेंगे। देखिए मुझे ये शेर समा फरमाए, हमें तारीख सलवात पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मगर भाई कोई अब्बास के जैसा नहीं मिलता। आखिरी आदमी तक तारीख के हवाले शेर समाता है, हमें तारीख में हारून से भाई तो मिलते हैं। तारीख के हवाले शेर समाता है, हमें तारीख में हारून से भाई तो मिलते हैं, मगर भाई को आका मानने वाला नहीं मिलता। मगर भाई को आका मानने वाला नहीं मिलता। जो खुद प्यासा रहे सैराब कर दे आब दरिया को। बता रखा समाधान है, जो खुद प्यासा रहे सैराब कर दे आब दरिया को, सेवा अब्बास ऐसा अब कोई प्यासा नहीं मिलता। सेवा अब्बास ऐसा अब कोई ऐसा नहीं मिलता। आखिरी शेर शहजादे अली असगर के हवाले समाज फरमाए। बताओ खास देखें इस शेर को, बताओ खास देखें। मिला दे खाक में बातिल के मंसूबे को जो हंस कर। समझ आ जा, मिला दे खाक में बातिल के मंसूबे को जो हंस कर। सेवा असगर कोई तारीख में ऐसा नहीं मिलता। सेवा असगर कोई दुनिया, सेवा असगर कोई तारीख में ऐसा नहीं मिलता। कमी दुनिया में भूख और प्यासों की नहीं मिलती। बाबुल हवाज के हवाले शेर समाता है, कमी दुनिया में भूख और प्यासों की नहीं मिलती, मगर अब्बास के दर पर कोई भूखा नहीं मिलता। मगर अब्बास के दर पर कोई भूखा नहीं मिलता। सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। ये मंद मिलजुल के सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले। नारे हैदरी, नारे सलवात। ईमानी अबू तालिब, आप लोग बोलेंगे, बोलो ईमानी अबू तालिब, अरे ईमानी अबू तालिब, अब्बास गादी, अब्बास गादी, हुसैनियत, हुसैनियत, नारे हैदरी, नारे सलवात। तस्वीर भाई पढ़ने दूसरा कलाम, लेकिन एक मसला एक शेर शहजादे अली असगर के हवाले से याद आ गया मुझे। समाज फरमाए शहजादे अली असगर के हवाले से। यूं शीर ख्वार था पीने काहिल के सामने, यूं शीर ख्वार था पीने काहिल के सामने, जैसे कोई पहाड़ हो मंजिल के
سامنے جیسے کوئی پہاڑ ہو منزل کے سامنے اس پوری کائنات میں بے شیر کے سوا مقتول کب ہنسا کوئی قاتل کے سامنے مقتول کب ہنسا کوئی قاتل کے سامنے صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد پر ایک مرتبہ 4 شعر اور سماعت فرمائیں جس نے علی کے عشق کا سجدہ نہیں کیا سماعت میں جہاں جا رہا ہے جس نے علی کے عشق کا سجدہ نہیں کیا جس نے علی کے عشق کا سجدہ نہیں کیا گلزار اس نے اپنا مصلی نہیں کیا گلزار اس نے اپنا مصلی نہیں کیا یار شعر بطور خاص سماعت فرمائیں کرتے ہیں ہم عزام عقیدے کا تذکرہ سماعت میں جا رہا ہے کرتے ہیں ہم عزام عقیدے کا تذکرہ ہم نے کبھی کسی سے بھی دھوکہ نہیں کیا ہم نے کبھی کسی سے بھی دھوکہ نہیں کیا یہ شعر عقیدے کے حوالے سمجھ جا پتی بھائی شعر دیکھیے امید ہے یہ شعر بطور خاص سماعت میں آپ کے حوالے سے کرب و بلا تو جانا مقدر کی بات ہے بطور خاص سماعت جا رہا ہے کرب و بلا تو جانا مقدر کی بات ہے بدبخت وہ ہے جس نے ارادہ نہیں کیا کرب و بلا تو جانا مقدر کی بات ہے بدبخت وہ ہے جس نے ارادہ نہیں کیا چاہے جائے یا نہ جائے لیکن ارادہ شرط ہے ارادہ شرط ہے کرب و بلا تو جانا مقدر کی بات ہے بدبخت وہ ہے جس نے ارادہ نہیں کیا بدبخت وہ ہے جس نے ارادہ نہیں کیا اصغر سے بے زبان بھی میدان جنگ میں بطور خاص میں شہزادے علی اصغر کے حوالے سے اصغر سے بے زبان بھی میدان جنگ میں اجداد کے وقار کو رسوا نہیں کیا اصغر سے بے زبان بھی میدان جنگ میں اجداد کے وقار کو رسوا نہیں کیا
اجداد کے وقار کو رسوا نہیں کیا. 3-4 شعر اور سماعت فرما رہے ہیں. بدر خان اجداد کے وقار کو رسوا نہیں کیا. سجدے تو جن و انس و ملک نے کیے مگر بطور خاص مجھا جازاد ہے. بطور خاص اس شعر کو سماعت فرمائیں. سجدے تو جن و انس و ملک نے کیے مگر جیسا کیا حسین نے ویسا نہیں. حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت نعرہ سلوات. سجدے تو جن و انس و ملک نے کیے مگر شبیر جیسا ایک بھی سجدہ نہیں کیا. سرکار نے اصلاح کر دی. میں نے شعر پڑھ دیا آپ کے حوالے. صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد پر. سجدے تو جن و انس و ملک نے کیے مگر سرکار کے حوالے شعر سماعت فرمائیں. سجدے تو جن و انس و ملک نے کیے مگر شبیر جیسا ایک بھی سجدہ نہیں کیا. شبیر جیسا ایک بھی سجدہ نہیں کیا. راہ خدا میں اپنا بھرا گھر دیا مگر سماعت فرمائیں. راہ خدا میں اپنا بھرا گھر دیا مگر شبیر نے سمیر کا سودا نہیں. راہ خدا میں اپنا بھرا گھر دیا مگر شبیر نے سمیر کا سودا نہیں کیا. شبیر نے ضمیر کا سودا نہیں کیا. یہ شعر آخری شعر ہے. سماعت فرمائیں جہاں آخری مجمع تک. سوکھے گلے کو رکھ دیا خنجر کی دھار پر. بطور خاص سماعت فرمائیں. سوکھے گلے کو رکھ دیا خنجر کی دھار پر لیکن کسی سے پیاس کا شکوہ یزیدیت نعرہ حیدری نعرہ سلوات. سوکھے گلے کو رکھ دیا خنجر کی دھار پر لیکن کسی سے پیاس کا شکوہ نہیں کیا. لیکن کسی سے پیاس کا شکوہ نہیں کیا. مختہ حاضر ہے. وہ دوسروں کا درد نہ سمجھے گا رشی جس نے غم حسین سے رشتہ